अस्सलाम वालेकुम। आप मुलाज़ा फरमा रहे हैं सदाए महरूमीन चैनल और मैं हूं तालिब नकवी एडवोकेट। नाज़रीन, हालात जो भी हों, हुकूमत जिसकी भी हो, लेकिन जिनकी वजह से मैंने चैनल शुरू किया, यानी पेंशनर्स, एम्प्लॉइज़, अपने हकूक़ के लिए लड़ने वाले और गुर्बत से नीचे सतह पर ज़िंदगी गुजारने वाले, वो मेरे दिल के करीब हैं। और ब्रॉडर सेंस में इस वक्त जो मुल्की हालात हैं, उससे अपने आप को अलग थलग नहीं रखा जा सकता। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है कि मौजूदा सूरत हाल में पेंशनर्स कहाँ खड़े हैं, ये भी आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं थोड़ी सी पॉलिटिकल सिचुएशन इसलिए बताऊंगा कि कुछ साथी जो हैं वो इसका तकाजा भी करते हैं और उनका ये कहना है, उनकी मेहरबानी, उनका ये मानना है कि आपके जो सियासी तज्जिया, जो आपने बहुत पहले जो कुछ कहा था, वो किसी ने नहीं कहा था और वो दुरुस्त साबित हुआ। और इसके अलावा जो पेंशनर्स और एम्प्लॉइज़ हैं, ख़ास तौर पे इन तीन कैटेगरीज़ के जो पेंशनर्स हैं, ये गालिब तादाद है मेरे व्यूवर्स की। तो मुझे ज़ाहिर है कि सबका ख्याल रखना पड़ता है। वेरी क्विकली मैं आजकल के जो हालात हैं ना, उससे निकल कर आपको फिर ये बताऊंगा, क्योंकि वो मेरे व्यूवर्स जो है वो कानूनी सूरत हाल भी मुझसे पूछते हैं। तो मैं ये बताऊं कि बड़ी दिलचस्प सूरत हाल हो चुकी है इस वक्त पंजाब में, और एक स्मार्ट मूव परवेज़ इलाही साहब ने ली है। उन्होंने ये इजलास बुलाया और उसमें वो पेश होनी थी करारदाद उन्हीं के खिलाफ। तो पैनल ऑफ चेयरमैन जो है वो जब ये कार्रवाई करने लगा है, दैट वाज प्री प्लान्ड बाय मुस्लिम लीग काफ एंड पीटीआई। तो उस वक्त लोग जो है वो नून लीग के पहुंचे नहीं थे। मुकर्ररा वक्त 12 साढ़े 12 का वक्त रखा गया था, लेकिन 1 बजे के बाद भी उन्हें रोका गया और एक वो धौंस और धांधली से उन्हें हमजा शहबाज ने रोका। लेकिन उसका फ़ायदा जो है वो पहुंच गया है ओपोजिशन को, क्योंकि उसमें फिर तहरीक मुस्तरद हो गई, क्योंकि जो समी साहब जिन्होंने ये पेश की थी तहरीक, वो ही गायब थे। और इस पर जो अज़मा बुखारी साहिबा हैं, जिन्हें अगर उज़मा बुखारी कहा जाए तो वो बहुत माइंड करती हैं, अज़मा बुखारी साहिबा जो है वो अपनी ही वर्कर्स पे बरस पड़ी। बहरहाल ये तो एक किस्सा हो गया। तो नाज़रीन, इसमें एक और डेवलपमेंट ये हुई है कि एक मुस्लिम लीग के एक रुकन ने इस्तीफ़ा पेश कर दिया है परवेज़ इलाही साहब को। तो अब तकरीबन जो है ये पहले ही वेंटिलेटर पे है पंजाब हुकूमत, तो अब इसका कोई फ्यूचर नहीं है। अब इस वक्त चूँकि नोटिफिकेशन इनका बतौर गवर्नर हुकूमत ने किया हुआ है कि आप कायम मकाम गवर्नर बने, और अगर दिस वे और दैट वे वो परवेज़ इलाही साहब हलफ उठा लेते हैं और वो इन्हें एतमाद का वोट लेने का कहते हैं, तो वो अपने इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए तो इनकी सर्वाइवल जो है मुश्किल हो जाएगी। उधर इमरान खान साहब जो है वो दे चुके हैं कॉल। इसमें देखिए आगे चल के क्या बनता है। लेकिन अगरचे मैं उनके मौक़िफ़ की हमायत करता हूँ, लेकिन मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक हर एक को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। और जैसा कि कहा गया है कि सूरत हाल पुरअमन रहे। हैविंग सेड दिस, नाज़रीन, अगर हम पीटीसीएल की बात करें तो पीटीसीएल का एक वफ़द जो है पेंशन रहनुमाओं का, जिसमें कसीर तादाद बहुत सी नहीं थी, जो भी अवेलेबल था, वो 9 मुंतखब चेयरमैन जो पेंशन ट्रस्ट के हैं उनसे मुलाकात कर चुका है और उनसे ये कह दिया गया है कि आप जो 10% जो शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत ने बढ़ाया है वो बढ़ाया जाए। तो उस पर उन्होंने ये कहा है कि जी बोर्ड की मीटिंग जो है वो हम रखेंगे। और मैं इस मामले में क्लियर नहीं हूँ कि ये 10% जो है वफाकी मुलाजमीन को मिलना शुरू हो गया है या नहीं। अगर तो मिलना शुरू हो गया है फिर तो किसी हद तक जस्टिफाइड है उनका ये मुतालबा, और अगर 10% हो गया है तो अगले बजट पे तो खैर कुछ नहीं मिलेगा। लेकिन देखिए क्या होता है। मुसलसल रिकॉर्ड तो ये है कि 2010 से गालिबन पेंशनर्स को इजाफा हुकूमत का ऐलान करदा नहीं मिल रहा।
لیکن اگر وہ بقول شخص سبز باغ دکھائے گئے ہیں تو پھر امید کا دامن ہمیں ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے۔ اور سب سے امپورٹنٹ مسئلہ دوسرا ہے، کل تاریخ ہے 12/2 کی جو ایک اپلیکیشن دی گئی تھی۔ 12/2 کی ناظرین اپلیکیشن یہ ہوتی ہے کہ اگر کوئی ڈگری یا کوئی حکم دھوکہ دے کر لیا جائے تو غریب پینشنرز پر یہ بہتان لگایا ہے پی ٹی سی ایل والوں نے، تو وہ امید ہے کہ وہ خارج ہونی بنتی ہے میرٹ پہ، وہ خارج اگر ہو جائے گی تو بہت زیادہ فائدہ پہنچنے کا امکان۔ اور ناظرین اب بات کرتے ہیں ہم نیشنل بینک کی۔ نیشنل بینک کے حوالے سے ہمیں کچھ نہ کچھ ضرور وہ ملتا جاتا ہے، ان کے جذبات۔ میں مختصر سے بات کروں گا۔ خدا جانے یہ چینج جو حسنی صاحب آئے ہیں نئے چیئرمین، یہ اس وقت مسئلے حل کرنے کے موڈ میں ہیں یا نہیں۔ اگر وہ ریلیف دینا چاہیں تو شہباز شریف صاحب کا جو 10% اعلان کردہ ریلیف ہے وہ دینا جو ہے وہ قرین انصاف ہوگا۔ اور یہ پوسٹ میں دیکھ رہا تھا ظفر صادق صاحب کی بھیجی ہوئی کہ 2010 سے بینک کے لا چارجز اکاؤنٹ سے پینشنرز کے خلاف اربوں روپیہ استعمال کیا گیا ہے، اس کا آڈیٹر جنرل پاکستان سے آڈٹ کرایا جائے۔ اور ناظرین یہ صرف نیشنل بینک میں نہیں ہوا، پی ٹی سی ایل میں بھی، یعنی فائدہ نہیں دینا، فائدہ روکنے کے لیے اربوں روپے خرچ کرنے، یہ وتیرہ رہا ہے نیشنل بینک اور پی ٹی سی ایل کی انتظامیہ کا۔ بات ہم اب کر لیتے ہیں ای او بی آئی کے پینشنرز کی بھی، کیونکہ یہ بھی ضروری ہے، اور جس طرح وہ انہیں اضافہ نہیں مل رہا۔ اس میں ایک کمنٹ میں ایک بھائی نے لکھا تھا کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ بینک الفلاح چینج کیا جائے، حالانکہ میں نے ایسا نہیں کہا تھا، وہ شاید انہیں غلط فہمی ہوئی تھی۔ بہرحال اگر ہم اس کی بات کریں تو اضافہ جو ہے وہ تو کیا ملنا، جیسا کہ ہم نے پچھلی ویڈیو میں کہا تھا کہ ہمارے پاس جو رپورٹس آ رہی ہیں، یقین کیجئے کہ مریض افراد سسکتے ہوئے اپنی زندگی کے لیے لڑائی لڑنے والے مرض کے ساتھ، وہ اس میں شامل ہیں۔ خدا کے لیے میں بات کروں گا جو میڈم شازیہ صاحبہ ہے ای او بی آئی کی، کہ اگر آپ کو یہ ذمہ داری دے دی گئی ہے تو خدا کے لیے دیکھیے، بورڈ آف ٹرسٹی کو میں کہوں گا کوئی نہ کوئی سبیل نکالیے۔ مہنگائی اس قدر بڑھ چکی ہے، جب تک آپ اس سیٹ پہ ہیں آپ یہ نیکیاں کر جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہوگا۔ ناظرین مجھے یہ کہا گیا ہے، بلکہ مجھے اس بات پہ فخر ہے، جو ایک دوست نے یہ کہا ہے کہ آپ خبر ہو یا نہ ہو، ہم نے کبھی یہ نہیں سنا کہ آپ نے خبر دینی ہو اور خبر میں آپ اپنے جذبات شامل نہ کریں۔ تو یہ سلسلہ تو انشاءاللہ جاری ہوگا، اگر خبر نہ بھی ہو تو مسلسل آواز اٹھانا جو ہے نا، یہ حق والوں کا وتیرہ ہوتا ہے۔ تو میری جو ہمیشہ سے یہی کوشش ہوئی ہے۔ اور ناظرین آج کے لیے اتنا ہی۔ نئے آنے والے اگر جان لیں کہ ہم اپنے حق کے لیے لڑنے والوں کا، اور خصوصی طور پہ ملازمین، پینشنرز اور ایون بھٹا مزدور، واحد ہماری یہ ویڈیو ہے کہ جس میں ان کے حقوق کی بھی بات کی گئی ہے، ہم ان کی بات کرتے ہیں، اور پولیٹیکل حالات سے بھی ہم غافل نہیں رہتے۔ اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ابھی تک تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو کلک کر کے آل کا آپشن ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔ کمنٹ ضرور دیں، پسند آئیے تو شیئر کیجئے، لائک کیجئے۔ اللہ حافظ۔